G7 समिट के दौरान डोनाल्ड ट्रंप से एक सवाल भी हुआ और रिपोर्टर ने कहा कि अ वाइज मैन वंस सेड, एक बड़े ही अक्लमंद आदमी ने कहा था कि ईरानी जो हैं वो कभी मुज़ाकरात की मेज पर नहीं हारते। ट्रंप ने पूछा किसने कहा था, तो उसने कहा आप ही ने कहा था कुछ साल पहले। तो एक तो ये सूरत हाल है कि ईरानियंस जो है वो निगोशिएशंस जो है उनमें बड़े अच्छे पाए गए हैं माजी में भी। और अभी वैसे अगर हम एक रियलिस्टिक अंदाजा लगाएं कि अगर हम एक लॉन्ग टर्म पीस डील की बात करते हैं जिसकी फाउंडेशन इस्लामाबाद एमओयू है और उसकी तरफ बढ़ा जाता है, तो एक खदोखाल क्या नजर आ रहे हैं आपको? अगर एक अमन मुआहिदा होता है, दोनों मुल्क आखिर उन्हें कुछ ना कुछ तो कंसेशंस देनी पड़ेंगी। क्या मंजरनामा या क्या खदोखाल हो सकते हैं एक पीस डील के, जो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन? देखिए, मुझे लगता है कि जो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है वो तो अगर डोनाल्ड ट्रंप हैज टू टेक अ स्टेप बैक, बिकॉज वो जिस तरह की बातें कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मैं उनके ब्रिजेस डिस्ट्रॉय कर सकता हूँ 1 घंटे में, मैं उनकी एनर्जी सप्लाई को कट ऑफ कर सकता हूँ, मैं उनके पास पैसे नहीं है। वो उनकी जो इस तरह की जो लैंग्वेज है ना, वो एक्चुअली काफी डिस्ट्रक्टिव है टू द होल पीस डील। अगर हम इस पूरे वर्ड को हम सोचें पीस डील, वी आर ट्राइंग टू रीच पीस विद अ कंट्री, लेकिन उनकी जो अग्रेशन और उनकी जो प्रोवोकेटिव लैंग्वेज है, वो एक्चुअली इरानियंस को बहुत ज्यादा पुट ऑफ कर रही है, बिकॉज दे वांट रिस्पेक्ट। किसी भी नेशन को एक रिस्पेक्टफुल तरीके से आप टेबल पे लाएंगे, उनसे बात करेंगे तो वो आपकी बात सुनेंगे। और वो बट डोनाल्ड ट्रंप एक्चुअली जब पाकिस्तान में लास्ट टाइम हुई थी वो फर्स्ट राउंड ऑफ टॉक्स, तो ही वाज एक्चुअली वेरी विलिंग कि अगर अब ये इरानियंस अगर मुझे रिस्पांस देते हैं तो ही वाज सेइंग कि मैं खुद पाकिस्तान आ जाऊंगा और मैं इसको साइन ऑफ करूंगा। लेकिन वो इसी तरह का जो उनकी एक कंडीशन थी कि इनको जो इनकी न्यूक्लियर इनरिचमेंट की का राइट है, वो उसमें कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आया था, बिकॉज इरानियंस जो टाइम कह रहे थे वो डोनाल्ड ट्रंप वाज नॉट अग्रीइंग। तो अब मुझे लगता है यही सबसे बड़ा इशू है। बाकी जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को किस तरह मैनेज करना है, वो तो ईरान की एक दिस इज देयर टेरिटरी। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ये भी नहीं बर्दाश्त कर पा रहे कि ये एक्चुअली इतनी बड़ी एक ये रिसोर्स है, इसको किस तरह हम ईरान के हाथ में दे दें। बट एक्चुअली अगर हम देखें तो टेरिटोरियल वाइज इट इज देयर्स। सो अब उसको आप मोनोपोलाइज कैसे कर सकते हैं? तो ये द यूएस हैज टू अंडरस्टैंड कि उन्होंने एक कैन ऑफ वर्म्स खोल दिया है ये जंग शुरू करके। बहुत से ऐसे इश्यूज और बहुत से ऐसे, अब मुझे लगता है ग्लोबली डायनामिक अब इतना चेंज हो गया। अगर आप देखें हर एक मुल्क में अब ये फ्यूल प्राइसेस का कितना इम्पैक्ट हो रहा है ऑन द कॉस्ट ऑफ लिविंग। तो इसको अब एक it started a whole new kind of, I would say, a world power. और अब ईरान is emerging as one of the world powers because of the Strait of Hormuz. तो आप उस चीज को आई थिंक कंट्रोल करना, वो भी एक काफी उस पर भी डिबेट होगी कि ईरान का कितना उस पर कंट्रोल हो सकता है। एंड डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी एक मीडिया टॉक में उनसे किसी ने पूछा कि कौन इसको कंट्रोल करेगा, तो उन्होंने कहा कि हो सकता है मैं कंट्रोल करूं। तो उनकी ही वांट्स कंप्लीट पावर एंड ही वांट्स, बट ईरान ने कभी भी एज अ थ्रेट, अब जो अमेरिकन लोग हैं काफी सर्वेज हुए हैं उसमें उनसे पूछा जाता है कि डू दे सपोर्ट द वॉर, तो उसमें सिग्निफिकेंट नंबर्स यही कहते हैं वी डू नॉट सपोर्ट द वॉर। और आप उनसे ये भी हम एक सवाल पूछा गया था कि डू यू थिंक कि ईरान एक थ्रेट था, तो उन्होंने कहा कि ज्यादातर लोगों ने परसेंटेज वाइज सेड नो, दे सेड कि इट वाज नॉट अ थ्रेट, ये हमारी वॉर थी ही नहीं, ये इजराइल ने इन्फ्लुएंस किया है नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप को। तो आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप अब इस चीज से, और बीच में उनकी अपनी नेतन्याहू के साथ जो हमने देखा है कि उन्होंने उन पे भी तनकीद की है, तो इट्स अ मेस। एंड आई थिंक इसको पाकिस्तान हैज डन अ ब्रिलियंट जॉब इन मीडिएटिंग, एंड आई रियली होप कि ये हम इस पे फाइनल डील पे पहुंच सकें। लेकिन अभी जो पिछले 1-2 दिन में डोनाल्ड ट्रंप की लैंग्वेज है, उससे मुझे नहीं लग रहा कि ईरान इसको साइन ऑफ करेंगे। फॉरेन मिनिस्टर आरगची ने तो ऐसा कुछ हमें सिग्नल्स नहीं दिए। जी अच्छा, एयर वाइस मार्शल साहब, एक और जारी बात है कि हम इस नुक्ते पर तो बात कर रहे हैं, एक और बड़ा अहम इशू है और वो पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान की जानिब से जो एक थ्रेट है दहशतगर्दी का। कल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया भी आया, बहुत वाज़ेह और दो टोक अंदाज में पाकिस्तान ने अपना मुकदमा रखा है और शायद जितना रिस्ट्रेंट पाकिस्तान ने दिखा दिया इतना कोई ना दिखा सकता। और अब जो पाकिस्तान का ऑपरेशन गजब ले लाक है, ये पाकिस्तान
کہ سروائیول کا مسئلہ ہے، پاکستان کے عوام اور سیکیورٹی فورسز کی سیفٹی اور ویل بینگ کا مسئلہ ہے، کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس معاملے کو، اور پاکستان اپنی یہ جو ایک یونیک ڈپلومیٹک پوزیشن ہے اسے مزید کس طرح سے استعمال کر سکتا ہے ٹو ایگزرٹ مور پریشر آن دی طالبانی ریجیم؟ اس میں جو ایک رینیوڈ انرجی ہم دیکھتے ہیں فرام افغان سائڈ، وہ ایکچولی افغانستان اور بھارت کا نیکسس ہے، جو پہلے تو بالکل وہ کوورٹلی چل رہا تھا، لیکن اب پچھلے کچھ عرصے سے وہ بڑا اوپنلی ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، اور ایون ان دی لارجر کانٹیکسٹ وہ اسرائیل بھی یہ جو انسٹالڈ رجیم ہے کابل میں، وہ ان کو سپورٹ کرنے کا وہ جو ہے انڈیا دیا انہوں نے۔ تو اس کا میں یہ دیکھیے بالکل آپریشن سندور کی کنٹینیوشن ہے سب کنونشنل ڈومین میں، جو بھارت فنڈ کر رہا ہے، بھارت اسپانسر کر رہا ہے، اور کابل رجیم جو ہے ان کو وہ تو سوائے دہشت گردی کے یا کرائم کو اسپانسر کرنے میں، ڈرگز کو اسپانسر کرنے میں، اس کے علاوہ تو ان کے پاس کوئی ایکٹیویٹی یا کوئی ایکسپرٹیز نہیں ہے۔ تو اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک کنٹینیوس ایک پیٹرن ہے سن 2022 سے، خاص طور پہ جب سے یہ رجیم چینج وہاں ہوا، کہ یہ پاکستان کے خلاف یہ کراس بارڈر ٹیررزم ہو رہا ہے، بارڈرز کے اوپر لڑائی ہو رہی ہے، اور پھر کوورٹ جو ہے کراس بارڈر ٹیررزم کے انسیڈنسز ہو رہے ہیں آل اوور پاکستان، پرٹیکولرلی کے پی اور بلوچستان میں۔ اس میں آخری جو چیز ہے جس نے مزید ان کو فرسٹریٹ کیا ہے، یا میں سمجھتا ہوں کہ ڈیسپریشن آ گئی ہے بھارت کے طرف سے، وہ پچھلی جو پاک بھارت جنگ میں ہارنے کے بعد، اور جس طرح پاکستان نے اپنے لیے ایک ڈپلومیٹک اوفینسو کے تھرو اپنے اس فتح کو کیپٹلائز کیا، اور جو سپیس پاکستان نے گین کی، جو ایکسیپٹیبلٹی پاکستان نے گین کی دنیا کے کیپٹلز میں، اور پھر الٹیمیٹلی جیول اینڈ کراؤن واز پاکستان's role as mediator in Iraq American war۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پاکستان کو لوگ برملا، ساری دنیا کی طاقتیں جو ہیں اور ایکسپرٹس ہیں، وہ پاکستان کو نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کہتے ہیں اس خطے کا۔ اور بھارت جو ہے، جو کبھی پاکستان کے خلاف ایک آئسولیشن کا بیانیہ بناتا تھا، اب وہ خود اس کی عملی تصویر بن کے رہ گیا۔ تو یہ ان کی ڈیسپریشن ہے، اسی لیے ہمیں وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہر آنے والے دن میں اس میں اور زیادہ ریسورسز جو ہیں وہ اس کو امپلوائے کر رہے ہیں، تاکہ پاکستان کو کسی طرح جو ہے ان کے لیے مشکلات کی جائیں۔ لیکن پاکستان کی مسلح افواج تو اپنا کام کر رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم تھوڑی اپنی انٹرنل چیزوں کو بہتر کر لیں، اپنی پولیسنگ کو ایفیکٹو کر لیں، تو انٹیلیجنس شیئرنگ ہماری بہتر ہو جائے، تو ہم اور زیادہ ایفیکٹو طریقے سے اس ٹیررزم کے خلاف جو ہیں اپنی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔